बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। आज की तारीख है 13 जनवरी 2026 मंगल। इस वक्त सबसे बड़ी और गैर मामूली पेशरफ्त ईरान के मामले पर सामने आ रही है, जहां खित्ते में एक बड़े फौजी ऑपरेशन और अमरीका की जानिब से मुमकिना हमले के खदशात तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। ईरान ने दो टोक ऐलान कर दिया है कि किसी भी कार्रवाई का मुकम्मल और भरपूर जवाब दिया जाएगा और मुल्क को जंगी बुनियादों पर तैयार किया जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस सेक्रेटरी का कहना है कि फौजी ऑप्शन को ताहाल खारिज अज़ इम्कान करार नहीं दिया गया, यानी अस्करी कार्रवाई का इम्कान अब भी बरकरार है। इसी हसास सूरत हाल में चीन की एंट्री ने पूरे मंजरनामे को यकसर बदल कर रख दिया है। अब कहा जा रहा है कि जिस एहतजाजी लहर को पुरतशद्दुद रुख देना था और जिस मंसूबे के तहत हालात को एक खास सिमत में ले जाकर अमरीका के हमले की राह हमवार की जा रही थी, चीन ने इस पूरे प्लान को तहस नहस कर दिया है। ईरान को खुफिया मुआवनत के हवाले से निहायत अहम पेशरफ्तें सामने आ रही हैं, जिनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। इसके साथ साथ चीन ने सरकारी सतह पर भी ऐलान कर दिया है कि वो तमाम ज़रूरी हंगामी इक़दामात करेगा। अब यहाँ चंद बुनियादी सवालात जन्म लेते हैं। अमरीका आइंदा कदम क्या उठाने जा रहा है? चीन अब तक क्या कुछ कर चुका है? और नाजरीन, ये बात भी याद रखिए कि इससे कबल ईरान और इसराइल के दरमियान गुज़िश्ता साल जून में होने वाली 12 रोज़ा जंग के दौरान अमरीका ने ईरान की एक एयरलाइन पर पाबंदियां आयद की थीं। अमरीका का इल्ज़ाम था कि ये एयरलाइन मुसाफिरों की आड़ में गैर कानूनी असलहा ईरान मुंतकिल कर रही है। इसी दौरान जब ईरान की एयर स्पेस बंद थी, इसी एयरलाइन की बीजिंग और शंघाई से 2 परवाजें ईरान में लैंड कर गईं। तब भी ये दावा सामने आया था कि चीन ने ईरान को पर्दे के पीछे मदद फराहम की। जंग के बाद भी जब ईरान ने अपनी मिलिट्री ताकत में इजाफा करने के लिए सबसे पहले किसी मुल्क से राब्ता किया तो वो चीन ही था। ये नुक्ता भी जहन में जरूर रखें। मैं आगे चलकर आपके सामने तमाम तफसीलात रखूंगा, लेकिन एक बार फिर वही गुजारिश जो मैं पिछले चंद व्लॉग्स में कर चुका हूं। हमारे इस यूट्यूब चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ अकाउंट्स की जानिब से मुसलसल रिपोर्ट किया जा रहा है। इस मनफी रिपोर्टिंग के असरात को कम करना आपके हाथ में है। वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें और अगर मुमकिन हो तो इसे मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में जरूर शेयर करें। अब आइए नाजरीन इकराम, सबसे पहले ताज़ा तरीन पेशरफ्तों की तरफ। अमेरिका के अल अदीद एयरबेस पर होने वाली नकलो हरकत हो या फिर अमेरिका के एक सर्वेलेंस बहरी जहाज का ईरानी एयर स्पेस में दाखिल होना, ये तमाम नुकात मैं आपके सामने पिछले ब्लॉग में तफसील से रख चुका हूँ। अब आइए मामले को आगे बढ़ाते हैं। एक जानिब अमेरिका ने ईरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक के खिलाफ सख्त कदम उठाते हुए टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में वाज़े इंतबा दिया है कि ईरान के साथ कारोबार करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ नाफिज किया जाएगा। अमरीकी सदर के मुताबिक ये हुक्म हतमी है और इसका इतलाक फौरी तौर पर होगा, यानी जो भी मुल्क ईरान के साथ तिजारत करेगा उसे अमेरिका के साथ होने वाली हर किस्म की तिजारत पर 25% टैरिफ अदा करना होगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर ट्रंप का ये ताज़ा फैसला ईरान में जारी मुजाहिरों के खिलाफ क्रैकडाउन के पसे मंजर में सामने आया है। इसी मौके पर यह बात भी जहन में रखना जरूरी है कि वो कौन से मुमालिक हैं जो ईरान के साथ सबसे ज्यादा तिजारत करते हैं। यहाँ एक अहम नुक्ता यह है कि इस फहरिस्त में पाकिस्तान भी शामिल है। चीन इस पूरे मामले में एक बड़ा स्टेक होल्डर है, जबकि रूस भी नुमाया तौर पर शामिल है। पाकिस्तान की एंट्री कुछ यूं सामने आई है कि पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वजीर खारजा ने ईरान के वजीर खारजा से टेलीफोनिक राब्ता किया है। दोनों जानिब से डायलॉग और एंगेजमेंट पर जोर दिया गया और करीबी और मुसलसल राब्ते में रहने पर इत्तेफाक किया गया है। अब एक तरफ तो नाजरीन इकराम अमेरिका ने ईरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक पर टैरिफ लगाने का ऐलान कर दिया है, तो दूसरी जानिब चीन खुलकर और बराह रास्त ईरान की हिमायत में सामने आ गया है। अमेरिका की जानिब से नई पाबंदियों के ऐलान पर चीन का बाकायदा रद्द-ए-अमल सामने आ चुका है। वाशिंगटन में चीनी सिफारत खाने के तर्जमान ने अपने बयान में कहा है कि टैरिफ के बेतरतीब नफाज के खिलाफ चीन का मौकिफ हमेशा से वाज़े और मुस्तकिल रहा है। चीनी सिफारत खाने के तर्जमान के मुताबिक टैरिफ या तिजारती जंगों में कोई फातेह नहीं होता। दबाव या जबर से मसाइल हल नहीं किए जा सकते। चीन अपने जायज मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए तमाम जरूरी इक़दामात करेगा, यानी चीन वाज़े तौर पर कह रहा है कि अपने जायज मफादात का हर सूरत तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। यही पैगाम चीन इससे कबल वेनेज़ुएला के मामले पर भी दे चुका है, जब अमेरिका की मुमकिना मुदाखलत के बाद चीन ने वाज़े किया था कि वेनेज़ुएला में भी चीनी मफादात मौजूद हैं और उनका तहफ़्फ़ुज़ चीन करेगा। अमेरिका ने वेनेज़ुएला के साथ जो कुछ किया उससे चीन का बराह रास्त ताल्लुक नहीं, लेकिन अगर अमेरिका ने वहां चीनी मफादात की तरफ हाथ बढ़ाया तो चीन को बराह रास्त मुलव्विस होना पड़ेगा। और ये बात याद रखिए, चीन रूस नहीं है। चीन की मिलिट्री माइट, उसकी मईशत और मजमूई ताकत रूस से 23 गुना ज्यादा है, बल्कि इस वक्त चीन वेस्ट से भी आगे निकल चुका है, खास तौर पर अस्करी ताकत के मैदान में। इसलिए चीन के साथ टकराव, चाहे वो टैरिफ की सूरत में हो या पाबंदियों की शक्ल में, हरगिज आसान नहीं। वाशिंगटन में चीनी सिफारत खाने के तर्जुमान ने मजीद कहा कि चीन किसी भी गैर कानूनी यकतरफा पाबंदियों और दायरा इख्तियार के नाजायज इस्तेमाल की सख्त मुखालिफत करता है। यूं डोनाल्ड ट्रंप के बयान के जवाब में चीन खुलकर सामने आ गया है और अपनी दो टोक और वाजी पॉलिसी दुनिया के सामने रखती है। अब आते हैं असल नुक्ते की तरफ। नाज़रीन इकराम,
ایران کے اندر جو احتجاج دیکھنے میں آ رہے تھے وہ بنیادی طور پر معاشی وجوہات کی بنیاد پر تھے۔ خاص طور پر ایرانی کرنسی کی قدر میں شدید کمی یعنی ڈی ویلیویشن اس کی بڑی وجہ بنی۔ صورتحال یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ایرانی کرنسی کی قدر تقریباً یورو کے مقابلے میں صفر کے قریب ہو گئی ہے، یعنی عملی طور پر کنورژن ممکن نہیں رہا۔ ایرانی شہریوں کے پاس موجود پیسے غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے یورو میں تبدیل ہی نہیں ہو پا رہے۔ یہ موجودہ صورتحال ہے جس نے عوام کو سڑکوں پر آنے پر مجبور کیا۔ عوام کا بنیادی مطالبہ یہی تھا کہ معاشی حالات بہتر کیے جائیں۔ تاہم ایران کا موقف یہ ہے کہ ان احتجاجوں میں مغربی طاقتوں کا ہاتھ شامل ہے اور ان کے ایجنٹس کے ذریعے شرپسند اور پرتشدد عناصر کو مظاہرین میں شامل کیا گیا۔ ایرانی حکام کے مطابق اب تک 109 سیکیورٹی اہلکار مظاہرین کی جانب سے قتل کیے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ مساجد، ہسپتالوں اور دیگر اہم مقامات پر حملوں اور آگ لگانے کے واقعات بھی رپورٹ ہوئے ہیں۔ یہ ہے اس وقت کی اہم اور سنجیدہ زمینی حقیقت۔ اب اس پورے معاملے کے اندر انٹرنیٹ ایک بنیادی اور فیصلہ کن کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ یہی عام طور پر رابطے کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ ایران نے اس صورتحال میں اپنا عمومی انٹرنیٹ مکمل طور پر بند کر دی۔ اس کے بعد صرف وہی لوگ رابطے میں رہے جن کے پاس اسٹار لنک کا سیٹلائٹ انٹرنیٹ موجود تھا، اور یہ وہ سروس ہے جسے کسی ایک ملک کے لیے بند کرنا آسان نہیں۔ یہ نقطہ ذہن میں رکھیے۔ یوکرین میں بھی جب انٹرنیٹ آؤٹیج ہوئی تھی تو ایلون مسک کی کمپنی اسٹار لنک میدان میں آئی تھی۔ اسٹار لنک دنیا کے کسی بھی حصے میں انٹرنیٹ ایکسس فراہم کر سکتا ہے اور اسے روایتی طریقوں سے روکنا ممکن نہیں ہوتا۔ یہ ٹیکنالوجی پہلے کسی کے پاس موجود نہیں، ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اب یہ لوگ مکمل طور پر محفوظ۔ لیکن یاد رکھ، جس کے پاس اسٹار لنک کا سیٹلائٹ انٹرنیٹ ہے اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی بیرونی رابطے میں ضرور۔ ایران نے حکمت عملی کے تحت کیا اس نے اپنا عام انٹرنیٹ بند کر دیا اور اس کے بعد صرف وہی کنیکشن فعال رہ گئے جو سیٹلائٹ کے ذریعے بیرون ملک رابطے میں۔ اچانک ہم دیکھتے ہیں کہ ایران نے ان سیلز اور نیٹ ورکس پر کریک ڈاؤن شروع کر دی اور ایرانی میڈیا کی جانب سے ویڈیوز جاری کی گئی۔ کہیں 100 افراد کی گرفتاری کی خبریں سامنے آئیں، کہیں 150 یہ وہ لوگ تھے جو پرتشدد مظاہرین کی حمایت کر رہے تھے، ان کے ساتھ کھڑے تھے اور انہیں سہولت فراہم کر رہے تھے۔ اب اس پورے تناظر میں یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ ایران یہ کریک ڈاؤن اسی لیے مؤثر انداز میں کر پایا کیونکہ اس نے پہلے مرحلے میں اپنا عام انٹرنیٹ بند کر دیا اور اس کے بعد منظرنامے میں چین داخل ہو۔ وہ چین جس کی ٹیکنالوجی ویسٹ سے کئی قدم آگے سمجھی جاتی۔ اطلاعات کے مطابق چین نے ایران کو ملٹری گریڈ جیمرز فراہم کیے۔ ان جیمرز کی مدد سے ایران کے اندر اسٹار لنک انٹرنیٹ ایکسس کو بلاک کر دیا گیا۔ اسٹار لنک مظاہرین کو مفت انٹرنیٹ فراہم کر رہا، وہ ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر پا رہے۔ انٹرنیٹ بین کے باوجود رابطہ برقرار تھا اور دنیا بھر سے کنیکٹیوٹی موجود۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ایران نے چین کے فراہم کردہ ملٹری لیول جیمرز استعمال کر کے اسٹار لنک کے پورے پروگرام کو ہی ناکام بنا۔ لیکن اس سے بھی زیادہ بڑی خبر یہ ہے، اور دفاعی تجزیہ کاروں کا بھی یہی خیال ہے، کہ چین نے ایسی ٹیکنالوجی دی جس کے ذریعے اسٹار لنک کے سیٹلائٹ سگنلز جہاں جہاں موصول ہو رہے تھے ان مقامات کی نشاندہی بھی ہو، یعنی صرف سگنلز کو جیم ہی نہیں کیا گیا بلکہ سگنل کی لوکیشن بھی ٹریک کر لی۔ اسی بنیاد پر ایران نے ان مقامات پر چھاپے مارے اور افراد کو حراست میں لیا۔ اب ایران کا دعویٰ ہے کہ اس نے کئی افغان شہری، کئی بھارتی شہری اور متعدد غیر ملکی افراد گرفتار کیے ہیں جو مظاہرین کے ساتھ رابطے میں تھے۔ یہ ایران کا موقف اور دعویٰ، لیکن مجموعی تصویر اگر دیکھی جائے تو اس وقت چین کھل کر ایران کے ساتھ کھڑا نظر آ رہا ہے۔ روس کے ساتھ ایران کی پہلے ہی متعدد ڈیفنس ڈیلز موجود ہیں، اور اس سارے منظرنامے میں چین، روس اور شمالی کوریا، یہ تینوں ممالک وہ ہیں جو کھل کر ویسٹ کو سخت وقت دے رہے ہیں، اور ایسا سخت وقت جو ویسٹ کے لیے بغیر کسی لگی لپٹے کے ایک بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ وہ اہم پیش رفتیں ہیں پچھلے چند گھنٹوں کی جن میں چین نے امریکہ کی جانب سے ایران کے ساتھ تجارت کرنے والے ممالک پر لگائے گئے ٹیرف کی کھل کر مخالفت کی اور واضح کیا کہ وہ نہ صرف انہیں تسلیم نہیں کرتا بلکہ تمام ضروری ہنگامی اقدامات کرے گا۔ اور دوسرا، جیمرز والی خبر یہ سوال کھڑا کرتی ہے کہ کیا چین نے صرف جیمرز ہی فراہم کیے ہیں یا پھر ایران کو اس سے بھی کہیں زیادہ کچھ دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ایرانی حکومت اس قدر پر اعتماد نظر آ رہی ہے اور اس بار کسی بڑے اقدام یا بڑے سرپرائز کی تیاری میں ہے۔ یہ وہ نقطہ ہے جس پر ہماری گہری نظر رہے گی۔ ہم دیکھیں گے کہ یہ معاملہ آگے کس سمت جاتا ہے اور آئندہ کیا نئی پیش رفت سامنے آتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔